वेलकम बैक. ब्रेक से वापस आ गए हैं तो आए और भी लोगों से बातें करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. का नाम? अब्दुल शकूर. राना शकरान. नाम बताओ? अस्मा शकूर. कौन सी क्लास? वन. वन. आप क्या करते हैं? प्रॉपर्टी का काम करते हैं. ये दोनों आपके बच्चे? हाँ जी बेटे. दोनों जुड़े हैं? नहीं, बड़ा बेटा और छोटी बेटी. तो सेम क्लास में क्यों? ये दोनों ये बाद में पढ़ा था, दोनों एक क्लास में ही रह गए. अच्छा जबरदस्त. चले लड़ते तो नहीं हो? नहीं. लड़ते हो? टैबलेट पे लड़ाई होती होगी या मोबाइल पे? नो. नहीं तुसी मासूम. चलो सवाल करते हैं. ठीक है, एक आदमी है, उसके पास एक मुर्गी है, एक लूमड़ी है और अनाज है. अब उसे जाना है एक जगह पर, वो सिर्फ एक चीज लेके जा सकता है. अनाज. अनाज नहीं, सवाल ही नहीं पूरा हुआ. वो अपने साथ एक एक करके ही लेके जा सकता है. अगर वो अनाज ले जाएगा तो लूमड़ी मुर्गी को खा जाएगी. ठीक है. हाँ. और अगर वो मुर्गी ले जाएगा तो वो अनाज खराब हो जाएगा, लेगी लूमड़ी. वो कैसे लेके जाएगा लूमड़ी पहले? अगर अनाज ले जाएगा तो मुर्गी लूमड़ी को खा जाएगी. हाँ जी, मुर्गी ले जाएगी. और अगर लूमड़ी ले जाएगा तो मुर्गी अनाज खा जाएगी. नहीं सॉरी, नहीं आया. चढ़े उनको वहीं पे छोड़ दें. वहीं पे छोड़ दिया. बैठे रहो तुम लोग. क्या सुनाएंगे आप? मैं सुल्तान बाबू का कलाम है, छोटा सुबह बना. बिस्मिल्लाह रहमान रहीम. अस्सलात व सलाम अलैका या सैयदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सैयदी या हबीबल्लाह. सीन सुन फरियाद पीरां दिया पीरा, ते मेरी अर्ज सुनी कन दर के. मेरा बेड़ा अड़िया विच कपरां दे, ते जिथे मछ ना बैंदे डर के. पीर जलानी महबूबे सुबहानी, ते मेरी खबर लियो जट करके. A B C D E F G H I J K L M N O P L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Wow! क्या सुनाऊंगी? आप क्या सुनाऊंगी? Twinkle, twinkle, little star, how I want to wish you are. Host the bundle like on the industry. नूर वाला आया है, नूर लेके आया है सारे आदम. ये देखो कैसा नूर छाया है. असला तो अस्सलाम अलैका या रसूलल्ला, असला तो अस्सलाम अलैका या हबीबल्ला. तब तरह के चांद तारे दिल मिला के जाएंगे, तब तरह के देश मिला के हम तरह के जाएंगे. Amazing, amazing. आपने कितनी देर में याद की थी? बताओ. Eight time. पता नहीं क्या बोलते तुम्हारी. सॉरी, बाल मैंने खराब कर दी. वो फिल्मों में होते ना, ऐसे ऐसे करते हो ठीक हो जाते खुद ही. ये तो खराब हो गए. लाहौर न्यूज की तरफ से आपके लिए गए. थैंक यू. अच्छा वाकई में फिल्मों में जो लाइफ होती है ना, वो रियल में बिल्कुल भी वैसा कुछ नहीं होता. फिल्मों में हीरोइन यूं करती है और आधे घंटे बाद बाल वापस आते. मैं तो यूँ करूँ तो खराब हो जाते. बच्चे को करो सर पे तो ऐसे ऐसे हिलते उसके खराब हो गए. या तो आपके बालों में मॉइस्चर नहीं है या आपके पास टैलेंट नहीं है. खैर किसी और से बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. नाम आपका? अहमद अली खान. आपका नाम? सुभान अली खान बिस्मा अहमद. ओके जी. और आपका नाम? इसका खुदसा दिखाओ जरा. ओ माय गॉड, इतना प्यारा, इतने छोटे छोटे पाँवों पे पेन हो रहा है. अल्लाह उसके पाँव. आपको कैसे पता वो कह रही है? वो दर्द हो रही पैरों में? नहीं हो रही. अच्छा पेन हो रहा, दर्द नहीं हो रहा. क्यूट. अच्छा खुदसे से मोस्टली होता है ना, मुझे इसलिए लगा. नहीं मेरे तो बस खुदसा पहनू पाँवों में से ऐसे ऐसे फटना शुरू कर देते हैं. चले जी सवाल करते हैं आप. मैं उड़ सकता हूँ मगर मेरे पर नहीं है, मैं रो सकता हूँ मगर मेरी आंखें नहीं है, मैं जहाँ जाता हूँ अंधेरा छा जाता है,
میں جب چاہوں رنگ بدل لوں, میں کیا چیز ہوں؟ اس کو تو پتا ہی نہیں ہوگا, کیا سنائیں گے آپ؟ میں یہی پیغام دوں گا کہ ہم سب مسلمان بھائیوں کو آپس میں مل جل کے رہنا چاہیے اور اتفاق سے رہنا چاہیے. کیا سنانا؟ اسپیچ. اور آپ نے؟ پوئم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, سرمایہ حیات سیرت رسول کی, فلاح کائنات سیرت رسول کی. بنجر دلوں کو آپ نے سیراب کر دیا, ایک چشمہ صفات سیرت رسول کی. جناب صدر, بوزیز, استاذہ خراب اور میرے ہم مکتب ساتھیو, السلام علیکم. آج مجھے جس موضوع پر لب کشائی کا موقع ملا ہے وہ ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جناب صدر, یہ تو وہ موضوع ہے جس کے بیان کے لیے ساری دنیا کے درختوں کو کندم بنا دیا جائے, سمندروں کے پانی کو روشنائی بنا دیا جائے, زمین سے آسمان تک کے خلا کو اراغ بنا دیا جائے. تو یہ تو گمان کیا جا سکتا ہے, قلم ختم ہو جائیں گے, پانی خشک ہو جائے گا, زمین سے آسمان تک کا خلا پر ہو جائے گا. لیکن ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پاک مکمل نہ ہو پائیں گی. زندگیاں بیت گئیں, قلم ٹوٹ گئے, تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا. جناب صدر, ایک مومن کے لیے, ایک مسلمان کے لیے, ایک کلمہ گو کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی ہر لحاظ سے مرکز و محور ہے. وہ ایمان و اعتقاد کا مبع ہے. یہ زمین و آسمان, یہ طرفین مشرقین مغربین نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کے اندر گم ہیں. اس کی عقیدت کی آن ہر رنگ و بو میں, لال و گل میں مہکتے ہوئے چمن میں, کلیوں کی مہک میں, بلبل کی چہک میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جلوے دیتی ہے. جناب وہ فقط اتنا کہوں گا, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے مکمل ضابطہ حیات ہے. وما علینا الا البلاء المبین. جزاک اللہ, ماشاء اللہ, ویری نائس. کس نے سکھائی ہے؟ پھپھو. پھپھو نے سکھائی, ویری نائس. کیا نام ہے پھپھو کا؟ سائمہ. سائمہ جی, امیزنگ, بہت زبردست. چلیں, کیا سنائیں گے آپ؟ پوئم. جونی جونی یس ماما, ایٹنگ ایٹنگ شوگر نو ماما, ٹیلنگ اے لائی نو ماما, اوپن یور ماؤتھ. ہا ہا ہا, زبردست. او خوشے والی, تم نے کچھ سنانا ہے؟ انٹن کنٹن واچا ہوا. تو نہیں, کیا کر رہی ہو؟ اتنی نیچے سے آواز نہیں آتی. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے بہت شکریہ. بہت پیارے بچے ہیں آپ کے, ماشاء اللہ جی. اچھا, زبردست, تھینک یو جی. جی بہت پیارے بچے ہیں اور وہ بتا رہے فرسٹ پوزیشن بھی لیتے ہیں, اسپیچ بھی اچھی کر لیتے ہیں, ٹیلنٹیڈ بھی, اور خود سے بھی پہن لیتے ہیں. واو, میں تو خوشا نہیں پہن سکتی. آئی لو خود سے, میں جاتی ہوں خریدتی ہوں مگر میں پہنتی نہیں ہوں, اس کے بعد میرے پاؤں ایسے ریڈ ہوتے ہیں, پھر وہ گل جاتے ہیں. مجھے تو برداشت نہیں ہوتا. یہ بھی ایک ٹیلنٹ ہے, خودسا پہننا. کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سمیرا. مریم. عمیر. کون سی کلاس؟ فور. فائیو. فورتھ ایئر. فورتھ ایئر. اچھا جی, مجھے بتاؤ میک اپ کس سے کیا ہے؟ آپ ہی نے. آپ ہی نے کیا ہے؟ آپ ہی خود تو کیا نہیں, اس کو کو کیا ہے؟ وہ بچوں کا زیادہ شوق ہوتا ہے نا, بڑے مچور ہو چکے ہیں اب تو بچوں کا زیادہ شوق ہوتا ہے. چلو جی, سوال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, بہن بھائی ہو تینوں؟ وہ کزن ہے, ہم بہنیں. بہنیں ہو, مارا ہے کبھی ایک دوسرے کو؟ نہیں. اچھی بہنیں ہیں. اچھی برائی نہیں ہوتی, بہن بھائیوں میں چلتا ہے سب کچھ. نہیں, زیادہ نہیں لڑتے. زیادہ نہیں لڑتی, جاتی ہے کبھی کبھی, ہو جاتی. چلو مجھے بتاؤ, وہ کون سا جاندار ہے جو اپنے وزن کے برابر کھانا کھاتا ہے پھر بھی بھوکا رہتا ہے؟ وزن کے برابر کھانا, چکور. بلیاں بلیاں اکھاں, بلیاں بلیاں اکھاں, نن اکھاں نو متکاں, گل گلابی ہن شرابی, دل نو مار دے سٹاں. بلیاں بلیاں اکھاں, ننیاں اکھاں نو متکاں, شہن شرابی, گل گلابی, مینو مار دے سٹاں. بلیاں بلیاں اکھاں, نہ اکھاں نو متکاں. پنوں پہ میں نے لکھا تھا سو دفعہ,
उसे नाराज हूँ यो बेआवाज हूँ दिल ये सोचता फिर भी नहीं पता किसी हक से पता कि मैं हूँ हीरो तेरा तेरा वे ते तू मेरा मन भरिया मन भरिया बदल गयो सारा वे तू मैनू छड़ जाना गल्ला तेरिया तो लगदा है यारा वे ते तू मेरा मन भरिया गल गल ते शक करदा है तबार जरा भी नहीं हुन तेरी अखियां च मेरे लिए प्यार जरा भी नहीं मेरा ते कोई है नी तेरे बिन तैनू मिल जाना किसे दा सहारा वे मैं तो तेरा मन भरिया मन भरिया बदल गयो सारा वे ते तू मेरा मन भरिया गल्ला तेरिया तो लगदा से आप लोगों के लिए गिफ्ट शुक्रिया जी तीनों बहन भाइयों ने कजन और बहनें थी तीनों ने अच्छे अच्छे सॉन्ग सुनाए उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा जी नाजरीन प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया लेनी पड़ेगी आपसे इजाजत बहुत बहुत मजा आया आप लोगों के साथ प्लीज़ ज़रा यार ये दिखाएं ये देखें ये ज़रा कैमरा मैन से बेकूंगी दिखाएं आप यहाँ पर रश देख सकते हैं कि कितना जो है वो रश है बस वापस आ जाए जी दिखाना चाह रही थी मैं आपको कि इतना रश है और प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया क्या करूँ मैं क्या करूँ कितना प्यार करते हैं आप मेरे से और मैं भी आप लोगों से बहुत प्यार करती हूँ मगर ट्रस्ट मी एक लिमिट होती है जिसके अंदर सबकी बारी आ जाती है कोई हमारा अपना नहीं होता सब आप लोग सेम है जिस मर्जी की बारी आ जाए ठीक है तो कभी भी इस तरह की गिले ना क्या करो यार हमारी बारी नहीं है यार उसकी बारी आ गई तो ऐसा कुछ भी नहीं है ठीक है चलिए दो सवाल वो कौन सा जानदार है जो अपने वजन जितना खाना खाता है फिर भी भूखा रहता है भूखा नहीं होता वो वाला भूखा रहता है वो कहते हैं टिड्डी छोटी सी नहीं होती जो कपड़ों को भी खा जाती है वो वाली टिड्डी होती है वो और दूसरा वो कौन सा फल है जिसके नाम पे लोग अपने बच्चों काकों का नाम रखते हैं वो है चीकू वैसे कौन नाम रखते हैं चीकू चलो होता होगा किसी का नाम चीकू आपने अपना ख्याल रखना है भूजो तो जीतो जुमेरात जुमा हफ्ता इतवार शाम 7 बजे देखना है जो अगली सुबह 5 और 11 बजे रिपीट होगा देखना मत भूले मनु अपनी होस्ट लीना हारून को इजाजत दो अल्लाह हाफिज़